हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है गिरीश और आप देख रहे हैं गिरीश रिएक्ट्स। आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। और आज हम एक सीरीज चालू करने वाले हैं और सीरीज का टॉपिक है कंप्लीट लाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज से हम जो सीरीज शुरू करने वाले हैं बाय तहसील एलिम। जो हम सीरीज शुरू करने वाले हैं उसमें हम बचपन से लेके आखिर तक हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में समझेंगे। उनका बचपन कैसा था, उनका टीनेज लाइफ कैसा था, उनका जवानी कैसी थी, फिर उनकी शादी के बाद की ज़िंदगी कैसी थी, और उनकी प्रॉफिटहुड के बाद की ज़िंदगी कैसी थी, और आखिर तक इस्लाम आने से जिस उम्र में इस्लाम आया उसके बाद की ज़िंदगी कैसी थी, हिजरत के बारे में बताएंगे। पूरी सीरीज देखते रहिए, हम बैक टू बैक इस सीरीज की वीडियोस पे रिएक्ट करेंगे। सो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि लोग हम मेरे से जुड़ते रहे इस इनिशिएटिव, इस वीडियो की सीरीज से। और इस वीडियोस की ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी। आप जरूर चेकआउट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। लेट्स गो विदाउट वेस्टिंग टाइम, हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। लेट्स गो एंड वॉच द वीडियो। रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी की एक सीरीज आप लोगों तक लेकर आऊँगा, जिसकी शुरुआत, जिसका पहला पार्ट यही वीडियो है। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि दिल थाम कर इत्मीनान से सुने और अपने ईमान को ताज़ा करें। बेशक दिल थाम शुरुआत के करने से बैठे पहले और इत्मीनान से कुछ देखिए। ज़रूरी बातें आप लोगों को जान लेना ज़रूरी है। शॉर्टकट में जान लें ताकि आगे समझने में आपको आसानी हो सके। इंशाअल्लाह ताला कुछ दिनों तक लगातार हम उस अजीम हस्ती, उस बड़ी हस्ती की पूरी ज़िंदगी के बारे में आपको बताएंगे, बेशक जिन्हें हम मैं और भी आप, एक्साइटेड हूँ बल्कि पूरी पूरी लाइफ दुनिया की के स्टोरी लोग जानने के लिए। आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत के कुछ नाम से सीखने को जानते मिलेगा हैं। हमें। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी इतनी अच्छी और साफ़ सुथरी रही है कि अपने तो अपने, गैर भी हुजूर की ज़िंदगी की तारीफ़ किए बगैर नहीं रह पाते। बेशक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इंसानियत की बुनियाद पर गैर मुस्लिमों के साथ भी अच्छा सलूक फरमाया और मुसलमानों को भी उनके साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया। यही वजह है कि दुनिया का कोई भी इंसान जब हुजूर की सीरत और ज़िंदगी को पढ़ता है, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में जानने की कोशिश करता है, तो वो आपका दीवाना हो जाता है। इसे मैं एक शॉर्टकट मिसाल देकर आपको समझाता हूँ। दुनिया में जितने भी मज़हब हैं वो बहुत कम इलाकों में सिमट कर रह गए हैं बेशक या किसी एक मुल्क में सिमट कर रह गया, मगर कुर्बान जाइए अपने रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत और ज़िंदगी पर कि आपने बज़ाहिर 63 साला ज़िंदगी इस दुनिया में गुजारा, लेकिन इस 63 साला ज़िंदगी में दुनिया को इतना कुछ दे दिया कि जिसने भी आपकी ज़िंदगी को पढ़ा, आपकी ज़िंदगी के बारे में जाना, तो उसने इस्लाम कबूल कर लिया, वो मुसलमान हो गया। बेशक यही वजह है कि दुनिया के हर मुल्क में, हर कोने में आज इस्लाम के मानने वाले लोग मौजूद हैं और ये इस्लाम के हक और सच्चा होने का सबूत है। दोस्तों, मज़हब इस्लाम तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ही से शुरू हो चुका है। अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा किया तो इंसानों को सही रास्ता दिखाने के लिए, गलत चीज़ों से बचाने के लिए, इंसान को इंसान बनाने के लिए, अखलाक और मोहब्बत सिखाने के लिए कमो बेश 1,24,000 या कमो बेश 2,24,000 अम्बिया कराम और रसूलान निज़ाम को भेजा। बेशक और तमाम अम्बिया और रसूल ने सबको यही सिखाया है कि तुम्हारा खुदा एक एक है, है, तुम्हारा माबूद एक है, एक है, तुम्हें पैदा करने वाला एक है, एक है। तुम्हारा सर सिर्फ अल्लाह की बारगाह में झुके, तुम अल्लाह के अलावा दूसरों की पूजा न करो, बेशक तुम आपस में मोहब्बत के साथ रहो। अब हमारे दिमाग में ये सवाल पैदा होता है कि हमारे हुजूर की पैदाइश से पहले अरब में इस्लाम कैसे फैला, इस्लाम की शुरुआत अरब में कैसे हुई। तो आप ये जान लें कि आज से तकरीबन 4000 साल पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की 2 बीवियां थीं। एक का नाम हज़रत ओह सारा
اور دوسری کا نام حضرت حاجرہ رضی اللہ حاجرہ تعالی عنہا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بڑے بیٹے کا نام حضرت اسماعیل اسماعیل علیہ السلام ہے، حضرت جو اسماعیل علیہ حضرت السلام حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پیدا ہوئے تھے، اور چھوٹے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام ہیں، جو حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پیدا ہوئے تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام ابھی دودھ پیتے بچے ہی تھے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے بیٹے اسماعیل اور اپنی بیوی حاجرہ کو مکہ پہنچا دو۔ اس زمانے میں مکہ کی سرزمین پر کوئی آبادی نہیں تھی، نہ کوئی انسان تھا، نہ کوئی جانور، نہ کوئی پرندہ، نہ کوئی چھایا دار پیڑ، آس پاس صرف ببول وغیرہ کے درخت تھے، باقی سنسان میدان تھا، اور پانی کا تو کوئی نام و نشان نہ تھا۔ اللہ تعالیٰ کا حکم پاتے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت حاجرہ کو ساتھ لیا اور فلسطین سے چل پڑے۔ جب مکہ کی سرزمین پر پہنچے تو سواری کو روکا اور ان دونوں کو ایک پیڑ کے نیچے اتارا، پھر حضرت حاجرہ کو کچھ کھجور اور ایک مشک پانی یعنی ایک چمڑی کی تھیلی میں پانی دے کر واپس جانے لگے۔ آپ کو واپس جاتے دیکھ کر حضرت حاجرہ نے پوچھا، ہمیں اس سنسان بیابان میں کس کے سہارے چھوڑ کر آپ جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہ اس بات کا کچھ جواب دیا، نہ مڑ کر دیکھا۔ جب کئی بار پوچھنے پر جواب نہ ملا تو حضرت حاجرہ نے عرض کیا، کیا اس طرح ہم دونوں کو چھوڑ کر جانے کا حکم آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، ہاں۔ یہ سن کر حضرت حاجرہ نے اطمینان کا سانس لیا اور بولی کہ جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو وہ ہم دونوں کی ضرور حفاظت فرمائے گا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا کھجور کھاتیں اور مشک سے پانی پیتیں۔ کچھ دنوں کے بعد کھجور اور پانی ختم ہو گئے تو آپ بہت پریشان ہوئیں، یہاں تک کہ پیاس کی شدت سے آپ کی چھاتی کا دودھ بھی سوکھ گیا۔ اب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جان کے لالے پڑ گئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اس وقت بہت ہی ننھے دودھ پیتے بچے تھے، بھوک اور پیاس کے مارے تڑپ تڑپ کر ایڑیاں رگڑنے لگے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ حال دیکھ کر بے چین ہو گئیں اور اپنے ننھے بیٹے کو وہیں چھوڑا اور خود ادھر ادھر دوڑ کر پانی ڈھونڈنے لگیں۔ قریب ہی صفا اور مروہ نام کی دو پہاڑیاں تھیں۔ آپ دوڑ کر کبھی صفا پہاڑی پر چڑھتیں اور کبھی مروہ پر جاتیں اور دور دور تک نظریں دوڑا کر پانی کی کھوج کرتیں۔ اس طرح ان دونوں پہاڑیوں کا آپ نے 7 مرتبہ چکر لگایا، مگر پانی کا کہیں پتہ نہ چل سکا۔ آخری بار آپ ادھر مروہ کی پہاڑی پر چڑھ کر پانی کی تلاش کر رہی تھیں تو فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آئے اور زمین میں ایک ٹھوکر لگائی، جس سے زمین پھٹ گئی اور پانی کا چشمہ ابل پڑا۔ اب حضرت حاجرہ مایوس ہو کر واپس آئیں تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے نزدیک ابلتا ہوا پانی کا چشمہ دیکھ کر بہت خوش ہوئیں۔ پھر آپ نے سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پانی ادھر ادھر بہہ کر ختم نہ ہو جائے، اس لیے آپ اس چشمہ کے کنارے دھول ڈالتی جاتی اور اپنی سریانی بھاشا میں کہتی جاتی زمزم، جس کا معنی یہ ہے کہ تھم تھم، یعنی رک رک، زمزم کا مطلب رک جا رک بعد جا۔ میں ہمیشہ کے لیے اس مبارک چشمہ کا نام زمزم ہی پڑ گیا۔ پھر حضرت حاجرہ نے زمزم کا پانی خود پیا اور اپنے ننھے لاڈلے کو پلایا، جس سے دونوں کی جان میں جان آئی اور بھوک پیاس ختم ہوئی۔ مطلب وہ زمزم شریف کا یہ اثر ہے کہ وہ کھانے اور پینے دونوں کی جگہ کام دیتا ہے۔ مکہ سے واپس جانے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ زمانے سے دستور ابھی تھا تک پانی کہ دے رہا آپ ہے۔ حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دیکھ بھال کے لیے یہ ہر اللہ مہینہ مکہ میں آیا کرتے تھے۔ صبح کو آیا کی کرتے تھے دین ہے، اور بے مکہ میں آ شک۔ کر ان دونوں سے ملاقات کرتے اور حال چال پوچھتے، پھر اسی دن دوپہر کے وقت واپس لوٹ جاتے۔ زمزم کا چشمہ ظاہر ہونے کے بعد بنی جرہم کا ایک خاندان پانی ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں آ پہنچا، اور جب دیکھا کہ یہاں پانی ہے تو ان لوگوں نے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے وہیں آباد ہونے، وہیں بس جانے کی اجازت مانگی۔ آپ نے اجازت دے دی تو وہ لوگ بھی وہیں آباد ہو گئے۔ اب مکہ کی وہ زمین سنسان نہ رہ گئی، بلکہ خاندان جرہم کے بس جانے کی وجہ سے ہر طرف چہل پہل نظر آنے لگی، ایک بستی بس گئی۔ اب کچھ سالوں کے بعد اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا حکم دیا، یعنی خانہ کعبہ کو بنانے کا حکم دیا، تو انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اللہ تعالیٰ کے گھر خانہ کعبہ کو بنایا۔ اس کے بعد اس گھر کی زیارت کرنے کا اعلان بھی کر دیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اسی جرہم خاندان کے لوگوں میں پلے بڑھے
جو پانی ڈھونڈتے ہوئے آ کر یہاں بس گئے تھے اور انہی لوگوں سے عربی بھاشا سیکھی۔ جب جوان ہوئے تو آپ کی شادی بھی اسی خاندان کی ایک شہزادی سے ہوئی اور آپ کے 12 بیٹے ہوئے، اور آپ کی اولاد میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح برکت عطا فرمائی کہ وہ بہت جلد پورے عرب میں پھیل گئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ایک بیٹے جن کا نام قیدار تھا بہت مشہور ہوئے، اور ان کی اولاد خاص مکہ میں آباد رہی، اور یہ لوگ اپنے باپ کی طرح ہمیشہ خانہ کعبہ کی خدمت کرتے رہے، یعنی خانہ کعبہ کی دیکھ ریکھ کرتے رہے۔ انہی قیدار کی اولاد میں عدنان پیدا ہوئے، اور عدنان کی اولاد میں کچھ پیڑھیوں کے بعد قصی پیدا ہوئے، جنہوں نے مکہ مکرمہ میں لوگوں کو ایک جٹ کر کے لوگوں کی ایک انجمن بنا کر 440 عیسوی میں ایک حکومت بنائی اور ایک قومی پارلیمنٹ بنائی، ایک سنسد بنائی جو دارالندوہ کے نام سے مشہور ہے، اور ایک قومی جھنڈا بنایا جس کو لیوا یا لوا کہتے تھے۔ قصی کے بعد ان کے بیٹے عبد مناف نے اپنے باپ کی حکومت سنبھالی، پھر ان کے بیٹے ہاشم، پھر ان کے بیٹے عبد المطلب، ایک کے بعد ایک دوسرے کی جانشین ہوتے رہے، یعنی ایک کے بعد ایک دوسرے کی جگہ لیتے رہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے عبد المطلب جو کہ ہمارے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دادا تھے، ان کو 10 بیٹے عطا فرمایا، جن میں سے حضرت عبداللہ سب سے زیادہ خوبصورت تھے، اور یہی ہم سب کے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ابو تھے۔ ان کے بارے میں کچھ ضروری باتیں آپ سنیں۔ ہمارے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ابو حضرت عبداللہ عبد المطلب کے تمام بیٹوں میں سب سے زیادہ لاڈلے اور پیارے اور خوبصورت تھے، کیونکہ ان کے ماتھے پر نور محمدی پوری شان و شوکت کے ساتھ چمک رہا تھا۔ ہر کوئی ان کو اپنا داماد بنانا چاہتا تھا۔ قریش کے خاندان کی تمام عورتیں ان کی خوبصورتی پر فدا تھیں، لیکن عبد المطلب اپنے اس بیٹے کے لیے ایک ایسی لڑکی کی تلاش میں تھے جو سیرت اور صورت میں بے مثال ہو، اور پھر آخرکار وہ دن آ ہی گیا جس دن کا آپ کو انتظار تھا، یعنی حضرت عبداللہ کی شادی حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوئی، جو وہب بن مناف کی لڑکی تھی۔ پھر نور محمدی حضرت عبداللہ سے ٹرانسفر ہو کر بیوی آمنہ کے شکم مبارک میں آ گیا، اور جب حمل کے 2 مہینے پورے ہو گئے تو ہمارے حضور کے دادا عبد المطلب نے آپ کے ابو حضرت عبداللہ کو کھجوریں لینے کے لیے مدینہ بھیجا، یا بزنس کے لیے ملک شام بھیجا۔ وہاں سے واپس لوٹتے وقت مدینہ میں آپ کے ابو حضرت عبداللہ اپنے ماموں کے گھر میں 1 مہینہ بیمار رہ کر 25 سال کی عمر میں آپ کے ابو وفات پا گئے، اور وہیں ایک جگہ جس کا نام دار نابغہ ہے، اسی جگہ آپ کے ابو دفن کر دیے گئے۔ آپ کے ابو کے ساتھ گئے ہوئے قافلے والوں نے جب مکہ میں آ کر حضرت عبد المطلب کو آپ کے ابو کی بیماری کا حال سنایا تو انہوں نے جانچ پڑتال کے لیے اپنے سب سے بڑے بیٹے حارث کو مدینہ بھیجا۔ ان کے مدینہ پہنچنے سے پہلے ہی حضرت عبداللہ وفات پا چکے تھے۔ حارث نے مکہ واپس آ کر جب وفات کی خبر سنائی تو سارے خاندان والوں پر ماتم چھا گیا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے بہت سارے نبی اور رسول عرب کی سرزمین پر تشریف لائے اور اللہ کا پیغام، اللہ کا میسج لوگوں تک پہنچایا کہ اے لوگو، تم سب صرف ایک خدا کی عبادت کرو، تم اپنے سر کو صرف خدا کی بارگاہ میں جھکاؤ، اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے مورتیوں کے سامنے اپنے سر کو مت جھکاؤ، تم بہت عزت والے ہو، تمہاری یہ شان نہیں کہ تم پتھروں کے سامنے اپنے سر کو جھکاؤ، تم سب سے بہترین مخلوق ہو، اللہ تعالیٰ نے جتنی چیزوں کو پیدا کیا ہے ان میں تم سب سے بہتر ہو، تو پھر وہ چیزیں عبادت کے لائق کیسے ہو سکتی ہیں جو مرتبے میں تم سے نیچے ہے؟ سر تو اس کی بارگاہ میں جھکے گا جو مرتبے میں ہم سب سے اونچا ہو، اور اگر ہم نے اپنا سر اس کے آگے جھکا دیا جو مرتبے میں ہم سے نیچے ہے تو ہم نے اپنے آپ کو ذلیل کر دیا، رسوا کر دیا۔ یہ ہر نبی نے سب لوگوں کو بتایا، لیکن بہت جلد لوگ ان نبیوں اور رسولوں کے پیغام کو بھول گئے، اور 6 صدی عیسوی کے آخر میں دنیا کے حالات اس طرح بگڑ گئے، لوگ اپنے خدا سے اس طرح دور ہو گئے، لوگ نبیوں اور رسولوں کی سکھائی ہوئی باتوں سے اتنے دور ہو گئے کہ دنیا کے کسی حصے میں کوئی ایسی قوم نہیں تھی جو اللہ تعالیٰ کا نام لیوا ہو، اور اگر کسی قوم میں کوئی آدمی ایسا ہوتا جو اللہ تعالیٰ کا نام لیوا ہوتا
تو ان پر جہالت کے اتنے بڑے بڑے پردے پڑے ہوئے تھے کہ ان کی جو اصلی صورت تھی وہ نظر نہیں آتی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک 571 سال کا ایک لمبا زمانہ ہے، اور یہ دنیا کا سب سے اندھیرا زمانہ کہلاتا ہے۔ یہ وہ زمانہ ہے جس میں پوری دنیا میں جہالت، گمراہی، ظلم، زیادتی اس طرح پھیلی ہوئی تھی کہ اس زمانے کو دنیا کے اتہاس میں زمانہ جاہلیت سے یاد کیا جاتا ہے۔ لوگ اپنے خدا کو بھول بیٹھے تھے، ایک خدا کے علاوہ اپنے لیے سینکڑوں خدا بنا بیٹھے تھے۔ ہر طرف شرک اور مورتیوں کی پوجا عام تھی۔ ہر عجیب و غریب اور طاقتور چیز کو لوگ اپنا خدا سمجھتے تھے، ہاتھوں سے مورتیاں بناتے اور ان کی عبادت میں لگ جاتے۔ اخلاق اور محبت کا جنازہ نکل چکا تھا۔ عدل اور انصاف کی آواز اٹھانے والا کوئی نظر نہیں آتا تھا۔ بیواؤں اور یتیموں کا کوئی مقام اور سہارا نہ تھا۔ بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، اور پوری دنیا ایک ایسی ہستی کا انتظار کر رہی تھی جو ایک قانون لے کر آئے اور بھٹکے ہوئے انسانوں کو صحیح راستہ دکھائے۔ ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ نے حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پوری دنیا کے لیے اور قیامت تک آنے والے تمام انسانوں، جنوں، فرشتوں، حیوانوں سب کے لیے نبی، رسول اور رحمت للعالمین بنا کر اس کائنات کے اندر اس دھرتی کے اوپر بھیجا۔ جس طرح سورج نکلنے سے پہلے ستارے چھپ جاتے ہیں، صبح کی سفیدی ظاہر ہو جاتی ہے، سورج کی لالی سورج کے نکلنے کا اشارہ دینے لگتی ہے، اسی طرح جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش کا زمانہ قریب آ گیا تو پوری کائنات میں، پورے یونیورس میں بہت سے ایسے عجیب عجیب واقعات ظاہر ہوئے جو دنیاوی سسٹم سے ہٹ کر تھے۔ پوری کائنات کو، پورے یونیورس کو جھنجھوڑ کر یہ خوشخبری دینے لگے کہ اب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہونے والی ہے۔ چنانچہ ابراہہ کے لشکر کی بربادی اور اچانک رحمتوں کی بارش سے سرزمین عرب کا ہرا بھرا ہو جانا اور برسوں کا سوکھا ختم ہو کر پورے ملک میں خوشحالی آ جانا، بتوں کا یعنی پتھر کی مورتیوں کا منہ کے بل گر پڑنا، ملک فارس کے پجاریوں کی 1000 سال سے جلائی ہوئی آگ کا ایک لمحے میں بجھ جانا، شام اور کوفہ کے بیچ سماوا کی سوکھی ندی کا اچانک پانی سے بھر جانا، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امی کے بدن سے ایک ایسے نور کا نکلنا جس سے بصرہ کے محل روشن ہو گئے، یہ سب واقعات حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ہی ظاہر ہو کر پوری کائنات کو، پورے یونیورس کو یہ خوشخبری دینے لگے کہ مبارک ہو وہ شہ پردے سے باہر آنے والا ہے، گدائی کو زمانہ جس کے در پر آنے والا ہے۔ محدث ابو نعیم نے اپنی کتاب دلائل النبوہ میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت سے یہ حدیث بیان کی ہے کہ جس رات حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت کا نور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن مقدس میں پہنچا تو پوری دنیا کے تمام جانوروں، خاص طور سے قریش کے جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے بولنے کی طاقت عطا فرمائی، اور انہوں نے صاف ستھری زبان میں اعلان کیا کہ آج اللہ تعالیٰ کا وہ مقدس رسول ماں کے شکم میں جلوہ گر ہو گیا جس کے سر پر پوری دنیا کی امامت کا تاج ہے اور جو پوری دنیا کو روشن کرنے والا چراغ ہے۔ پورب کے جانوروں نے پشچم کے جانوروں کو خوشخبری دی، اسی طرح سمندروں اور دریاؤں کے جانوروں نے ایک دوسرے کو یہ خوشخبری سنائی کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش کا وقت قریب آ گیا ہے۔ خطیب بغدادی نے اپنی سند کے ساتھ یہ حدیث روایت کی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امی حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ جب حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو میں نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا بادل کا ٹکڑا آیا جس میں روشنی کے ساتھ گھوڑوں کے ہنہنانے اور پرندوں کے اڑنے کی آواز تھی اور کچھ انسانوں کے بولنے کی آواز بھی سنائی دیتی تھی۔ پھر ایک دم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے سامنے سے غائب ہو گئے اور میں نے سنا کہ ایک اعلان کرنے والا اعلان کر رہا ہے کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پورب سے پشچم تک سیر کراؤ، یعنی گھماؤ، اور ان کو سمندروں کی بھی سیر کراؤ تاکہ پوری کائنات کو، پورے یونیورس کو ان کا نام، ان کا حلیہ، ان کی تعریف پتہ چل جائے اور ان کو تمام جاندار مخلوق
यानी जिन्नो इंस, फरिश्ते और चरिंदो परिंद के सामने पेश करो और तमाम पैगंबरों की खूबियां इनके अंदर डाल दो। इसके बाद वो बादल छट गया। फिर मैंने देखा कि आप रेशम के हरे कपड़े में लिपटे हुए हैं और उस कपड़े से पानी टपक रहा है और कोई ऐलान करने वाला ऐलान कर रहा है कि वाह वाह, क्या खूब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तमाम दुनिया पर कब्जा दे दिया गया और पूरी दुनिया की और पूरी कायनात की कोई चीज़ बाकी न रही जो इनके कब्जे में ना दिया गया हो। अब मैंने चेहराए अनवर को देखा तो 14वीं के चांद की तरह चमक रहा था और बदन से पाकीज़ा मुश्क की खुशबू आ रही थी। फिर 3 शख्स नजर आए, एक के हाथ में चांदी का लोटा, दूसरे के हाथ में हरे रंग के एक कीमती पत्थर का प्लेट, तीसरे के हाथ में एक चमकदार अंगूठी थी। अंगूठी को 7 मरतबा धोकर उसने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के बीच नबूवत की मुहर लगा दी। फिर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को रेशमी कपड़े में लपेट कर उठाया और मुझे दे दिया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश की तारीख में उलमा के बीच इख्तलाफ है, मगर सही और मशहूर तारीख यही है कि आपकी पैदाइश अबरहा और अबाबील के वाक़ये से 55 दिन के बाद 12 रबीउल अव्वल मुताबिक 20 अप्रैल सन 571 ईस्वी को हुई। मक्का के लोग भी इसी तारीख को मानते हैं और वो लोग इसी तारीख को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़े की ज़ियारत के लिए जाते हैं। दुनिया के इतिहास में ये वो निराला और बरकत वाला दिन है कि इसी दिन पूरी दुनिया के बिगड़े हुए सिस्टम को सुधारने वाले यानी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। आपका बदन पाकीज़ा, नाफ कटा हुआ, खतना किए हुए, खुशबुओं से नहाए हुए, सजदे की हालत में मक्का शरीफ की मुकद्दस सरजमीन में अपने अब्बू के घर के अंदर पैदा हुए। बाप कहाँ थे जो बुलाए जाते और अपने बच्चे को प्यार करते, वो तो पहले ही वफात पा चुके थे। दादा बुलाए गए जो उस वक्त काबा शरीफ का तवाफ कर रहे थे। ये खुशखबरी सुनकर दादा अब्दुल मुत्तलिब खुशी खुशी काबा शरीफ से अपने घर आए और खुशी के मारे मोहब्बत में अपने पोते को कलेजे से लगा लिया और फिर काबे में ले जाकर खैर व बरकत की दुआ मांगी और मोहम्मद नाम रखा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब की लौंडी सुएबा खुशी में दौड़ती हुई गई और अबू लहब को भतीजा पैदा होने की खुशखबरी दी तो उसने खुशी में शहादत की उंगली के इशारे से सुएबा को आज़ाद कर दिया, जिसका बदला अबू लहब को ये मिला कि उसकी मौत के बाद उसके घर वालों ने उसको ख्वाब में देखा और उसका हाथ पूछा तो उसने अपनी उंगली उठाकर ये कहा कि तुम लोगों से जुदा होने के बाद मुझे कुछ खाने पीने को नहीं मिला, सिर्फ सुएबा को आज़ाद करने की वजह से इस शहादत की उंगली के ज़रिए मुझे कुछ पिला दिया जाता है। इससे ये पता चला कि अबू लहब जो एक सड़ा हुआ काफिर था, उसने हुजूर के पैदा होने की खुशी मनाया तो अल्लाह ताला ने उसको ये बदला दिया, और जब एक मुसलमान हुजूर के पैदाइश की खुशी मनाए, हुजूर का मीलाद मनाए, तो उसको अल्लाह ताला कितना बड़ा बदला देगा। जिस जगह हमारे हुजूर पैदा हुए, इस्लाम के इतिहास में उस जगह का नाम मौलूदुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यानी नबी की पैदाइश की जगह है। ये बहुत ही बरकत वाली जगह है। इस्लाम के बादशाहों ने इस मुबारक जगह पर बहुत ही शानदार इमारत बना दी थी, जहां मक्का के लोग और पूरी दुनिया से आने वाले मुसलमान दिन रात मीलाद शरीफ की महफिलें सजाते और सलातो सलाम पढ़ते रहते थे। जो किसान के बच्चे हैं, फादर सुसाइड कर रखा है, इसकी मम्मी कहाँ तक इसको पढ़ाएगी। मैं विजय नारायण भुजबल, आर्मी से रिटायर हूँ। यही सबसे पहले हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अबू लहब की लौंडी हज़रत सुएबा का दूध पिया, फिर अपनी अम्मी हज़रत आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा का दूध पीते रहे। फिर हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा आपको अपने साथ ले गईं और अपने कबीले में रखकर आपको दूध पिलाती रहीं, और इन्हीं के पास आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दूध पीने का ज़माना गुजरा। अरब के लोगों का ये दस्तूर था कि वो अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए आसपास के देहातों में भेज देते थे, ताकि देहात की साफ सुथरी आबो हवा में बच्चों की सेहत भी अच्छी रहे और वो अरबी ज़बान भी पूरी तरह सीख जाएं। हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा का बयान है कि मैं बनी साद की औरतों के साथ दूध पीने वाले बच्चों की तलाश में मक्का को चली। इस साल अरब में बहुत सूखा पड़ा हुआ था। मेरी गोद में एक बच्चा था, मगर भूख प्यास की वजह से मेरी छातियों में इतना दूध ना था कि मैं उसको पिलाती। रात भर वो बच्चा भूख से तड़पता और रोता बिलबिलाता रहता था।
और हम उसका दिल लुभाने के लिए पूरी रात बैठकर गुजारते थे। एक ऊँटनी भी हमारे पास थी, मगर उसके भी दूध ना था। मक्का मुकर्रमा के सफ़र में जिस खच्चर पर मैं सवार थी वो भी इस तरह कमज़ोर था कि काफिले वालों के साथ चल नहीं पाता था। मेरे साथ चलने वाले लोग भी उससे तंग आ चुके थे। बड़ी बड़ी मुश्किलों से यह सफ़र पूरा हुआ। जब यह काफिला मक्का मुकर्रमा पहुंचा तो जो औरत रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखती और ये सुनती कि ये यतीम है, तो कोई औरत आपको लेने के लिए तैयार नहीं होती थी, क्योंकि बच्चे के यतीम होने की वजह से बच्चे के घर वालों की तरफ से बहुत ज़्यादा मालो दौलत मिलने की उम्मीद नहीं थी। इधर हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा की किस्मत का सितारा चमक उठा। इनके दूध की कमी इनके लिए रहमत बन गई, क्योंकि दूध कम देखकर किसी ने इनको अपना बच्चा देना गवारा न किया। हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने शोहर हारिस बिन अब्दुल उज़्ज़ा से कहा कि ये तो अच्छा नहीं होगा कि मैं खाली हाथ वापस जाऊं। इससे तो बेहतर यही है कि मैं इस यतीम बच्चे को ही ले जाऊं। शोहर ने इस बात को मान लिया और हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा उस यतीम को लेकर आईं, जिससे सिर्फ हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा ही के घर में नहीं, बल्कि पूरी कायनात, पूरे यूनिवर्स के अंदर उजाला होने वाला था। ये अल्लाह ताला का फजल ही था कि हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा की सोई हुई किस्मत जाग उठी और सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इनकी परवरिश में आ गए। हज़रत हलीमा अपने खेमे में लाकर जब दूध पिलाने बैठी तो बरकतें होना शुरू हो गई। अल्लाह की शान देखिए कि हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा के मुबारक पिस्तान में इस तरह दूध भर गया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी और इनके रजाई भाई ने भी खूब शिकम सेर होकर दूध पिया और दोनों आराम से सो गए। उधर ऊँटनी को देखा तो उनके थन दूध से भर गए थे। हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा का शौहर हुजूर रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये बरकतें देखकर हैरान रह गया और कहने लगा कि हलीमा, तुम बड़ी ही मुबारक बच्चा लाई हो। हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि वाकई मुझे भी यही उम्मीद है कि ये बहुत ही बरकत वाला बच्चा है और खुदा की रहमत बनकर हमको मिला है, और मुझे यही उम्मीद है कि अब हमारा घर खैर व बरकत से भर जाएगा। हज़रत हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि इसके बाद हम रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में लेकर मक्का मुकर्रमा से अपने गांव की तरफ निकल पड़े, तो मेरा वही कमज़ोर खच्चर अब इस तरह तेज चलने लगा कि किसी की भी सवारी ने उसका पीछा नहीं कर पाया। यह देखकर हमारे साथ वाली औरतें हैरान होकर मुझसे पूछने लगी कि ए हलीमा, क्या ये वही खच्चर है जिस पर तुम सवार होकर आई थी, या कोई दूसरा तेज़ रफ्तार खच्चर तुमने ख़रीद लिया है? आखिरकार हम अपने घर पहुँचे तो वहाँ इस तरह सूखा पड़ा हुआ था कि तमाम जानवरों के थनों में दूध सूख चुके थे, लेकिन मेरे घर में कदम रखते ही मेरी बकरियों के थन दूध से भर गए। अब रोज़ाना मेरी बकरियां जब चर कर घर वापस आती तो उनके थन दूध से भरे होते। हालांकि पूरी बस्ती में और किसी को अपने जानवरों का एक कतरा दूध नहीं मिलता था। मेरे कबीले वालों ने अपने चरवाहों से कहा कि तुम लोग भी अपने जानवरों को उसी जगह चराओ जहां हलीमा रदियल्लाहु ताला अन्हा के जानवर चरते हैं। चुनांचे सब लोग उसी जगह अपने जानवरों को चराने लगे जहां मेरी बकरियां चरती थीं। मगर यहाँ चरने वाली जगह और जंगल की कोई बात नहीं थी, बल्कि ये तो रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आने की बरकत थी, जिसको मैं और मेरे शौहर के सिवा मेरी कौम का कोई शख्स नहीं समझ सकता था। आखिरकार इसी तरह हर दम हर कदम पर हम लगातार आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बरकतों को देख रहे थे, यहाँ तक कि 2 साल पूरे हो गए और मैंने आपका दूध छुड़ा दिया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तंदुरुस्ती और फिटनेस का हाल दूसरे बच्चों से इतना अच्छा था कि 2 साल में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खूब अच्छे बड़े मालूम होने लगे। अब हम दस्तूर के मुताबिक रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को उनकी अम्मी के पास लाए और उन्होंने अपनी हैसियत के हिसाब से हमें तोहफे दिए। तो मेरे दोस्तों, ये आज का हमारा पहला पार्ट था। उम्मीद करते हैं कि आपका ईमान ताज़ा हो गया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो आपको एक बार में समझ में नहीं आई तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को एक बार से ज़्यादा देख लें, ताकि आपको वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ जाए। यहाँ के बाद वीडियो पूरी आसान रहने वाली है, किसी को भी समझ में आ जाएगी। तो मुझे इजाज़त दीजिए, मैं आपके सामने दूसरा पार्ट बहुत जल्द इंशाअल्लाह लेकर आऊँगा। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।
अल्लाह हाफिज़। सो ये था हमारा रिएक्शन इस वीडियो पे। आप ज़रूर आपका फीडबैक दें, आपको कैसी लगी ये वीडियो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन की स्टोरी। इस वीडियो में जो स्टोरी स्टार्ट हुई वो प्रॉफेट इब्राहिम अलैहिस्सलाम के टाइम से शुरू हुई, उनके बेटे इस्माइल और इसहाक के समय से चालू हुई कि कैसे उन्हें मक्का जो एक रेगिस्तान था, वहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा गया कि उनकी जो बेटे थे और उनकी जो वाइफ थी उनको छोड़ा जाए। हाजरा हाजरा अलैहिस्सलाम रजी अल्लाह अन्हु। तो उन्होंने क्या, जब उनके बच्चे को भूख लगी थी, पानी वहाँ पे नहीं था डेजर्ट में, तो वो कैसे दो पहाड़ियों के बीच में भागी और फिर अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ज़मीन पे भेजा और उन्होंने जहाँ पे हिट किया ज़मीन में, वहाँ से पानी निकलने लग गया और फिर पानी इतना बहने लग गया कि वो रोकने की कोशिश करने लगी और उन्होंने कहा कि जमजम रुक जा रुक जा। जमजम का वर्ड मुझे आज पता चला कि रुक जा है, आपको भी पता चला हो अभी, तो वेल एंड गुड। सो इसलिए उस कुएं का नाम जमजम है। जमजम का पानी आपने सुना होगा, जो सऊदी अरेबिया काबे शरीफ के पास मक्का में वेल है, जहाँ से पूरे मक्का और सब जगह पानी जाता है। तो सोचिए उस जमाने से लेके अभी तक उस वो वेल में पानी है। आजकल की तो कितने से वेल देखिए जो सूख जाती है। तो ये तो क्या बोलते हैं, ऊपर वाले का ही अ, की देन है, जो पानी पीने लायक पानी उस रेगिस्तान में मिला। तो फिर उनके बाद उनके दादा की स्टोरी, फिर उनके पिताजी की स्टोरी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पिताजी अब्दुल्ला, उनकी डेथ कैसी हुई। देन फिर पूरा किस्सा उनके जन्म तक का और जन्म से लेके 2 साल तक का, जब वो अपने माँ से अलग हो गए थे। क्योंकि अरेबिया में कल्चर था कि जो न्यूबॉर्न बेबी होता है उसको जो दूध पिलाने का काम है वो कोई और औरत करती थी। तो ये था आज के लिए पार्ट वन ऑफ प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन की स्टोरी, बचपन की स्टोरी। सो हम कल नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे जवानी की स्टोरी, जब वो बचपन से फिर जवानी तक का उनका सफ़र कैसा रहा। तो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़रूर इस चैनल को जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ओरिजिनल लिंक डालूंगा उस पर जाके देखिए और इस चैनल को भरपूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं ऐसे वीडियोस बनाते रहूँ और मैं भी अपना नॉलेज इम्प्रूव करूँ और आप भी इस वीडियोस को देख के अपना नॉलेज इस्लाम को लेके इम्प्रूव करें। तो थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।